अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हम्द शाकिरीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। करीम अल्लाह ज़मंग द टोलो पकड़े गुनाहों द अफ़ कलम राकाग। अल्लाह मंग गुनाहगार यू द गुनाह इकरार और एतराफ़ को पखपली गुनाह शर्मिंदा व पखेमान यू। अल्लाह ज़मंग द टोलो गुनाहों न तौबा दा, अल्लाह ज़मंग तौबा दा, अल्लाह ज़मंग तौबा दा, ज़मंग द टोलो इज्तिमाई तौबा कबूल के। अल्लाह ज़मंग सगीरा व कबीरा गुनाह माफ़ के, द खलवत और जलवत गुनाह माफ़ के, द वहदत और कसरत गुनाह माफ़ के, इज्तिमाई और इनफरादी गुनाह माफ़ के, जानला और शरीक गुनाह माफ़ के, कारा व पट गुनाह माफ़ के, द ज्वन द आन द लम्हे लम्हे गुनाह माफ़ के। अल्लाह मंग टोलो तदने को अमाल व तौफीक नसीब के, द बद व अमाल न नफरत और हिदायत नसीब के। दा सुमरा मलगरी च दल तरागली अल्लाह द टोलो द रातलो कदर तो के, पहर कदम ला मुतनाही अजरुन नसीब के। गमुनो मुसीबतुनो तकलीफुनो परेशानों ने सरजमंग महफूज बचो साथे। कम खलक चस्ता द दिन खिजमत कई प कम शक्ल और प कम तरीका, दावत और तबलीग प शक्ल दर्स और तदरीस इफ्ता व तस्लीम जिहाद और क़िताल तकरीर और तहरीर अल्लाह द टोलो मदद फरमाए। कम कसान एलाए कलिमतुल्लाह द पार जिहादु न कई, यौमुल बदर यौमुल हुनैन यौमुल अज़ाब पशान मदद फरमाए। कम कसान च द दिन पर निस्बत जेलुनु की दी, जिहाद खत्म नबुवत नामों से सहाबा या द दिन पर निस्बत या भी गुना जेलुनु की दी अल्लाह द टोलो बाइज़्ज़त तो रिहाया ने नसीब के। कम कसान च द दिन पर निस्बत कुरुनु न लापत दी अल्लाह बाइज़्ज़त तो रिखपल कुरुनु तप खैर खुशाली सरा रावस्ते के। तमाम उलमा व तुलबा व मदारिस व मसाजिद व खानकाओं व तबलीगी मराकिज़ व मुजाहिदीन व मराकिज़ व हिफाजत व फरमाए। तमाम अहलुल्लाह औलियाउल्लाह नेकान पाकान सालिहान व हिफाजत व फरमाए। अल्लाह दल तजदे प्रोग्राम के 400 किस्म तावन करे दे, इखलास करे दे, मदद करे दे अल्लाह टोलो तद दुनिया आखिरत खुशहाली नसीब के। द जंगीर मालक दा च सुमरा खानदान दे मालक तारे कवान साहब व दा गैरुना द आले बैत पदीन व दुनिया माला माल के अल्लाह द दुनिया आखिरत खुशहाली सरजमंग नसीब के। द दुनिया आखिरत द गमुन ने सरजमंग महफूज व बच ओ साथे अल्लाह मंग टोलो तदने को अमाल व तौफीक नसीब के। बेरो मलगरो द दुआ दरखास्त करे सब बीमारान दी अल्लाह शिफाई कामिला आजिला मुस्तमरा नसीब के। अल्लाह मंग द ज़ाहिरम बीमारान यू और द बातिनम बीमारान यू, जमंग द ज़ाहिर बातिन बीमारे खत्म के अल्लाह, जमंग द ज़ाहिर बातिन बीमारे खत्म के अल्लाह, जमंग द ज़ाहिर बातिन बीमारे खत्म के। दा सिराज भाई दे साउंड वाला हमेशा द उलमा व खिदमत के हजरत मुफ्ती साहब जमंग खिदमत के। करीम अल्लाह रहीम अल्लाह च सब मुश्किलात रिता ता मालूम दी द गैब खजानों न पूरा के अल्लाह मंग च कम मुश्किलात के गिर यू अगा मुश्किलात रफ़ा के और च कम रा रवान दी अल्लाह अगा दफ़ा के बे इम्तिहान हम कामयाब के अल्लाह दे हाजिर मजलिस के द चामोर प्लार वफात दी बकना मगफिरत नसीब के द चाजवंदी दी दने को अमाल द पारे दराज उम्र जिंदगी नसीब के। जमंग वालिद मोहतरम था मुफ्ती साहब वालिद मोहतरम था आला दरजात बुलंद मुकामात जन्नतुल फिरदौस के नसीब के। वालिद मोहतरम तने को अमाल द पारा दराज उम्र जिंदगी नसीब के। करीम अल्लाह जे पजे मंग न खलक द दुआगानो दरखास्त कई मंग तबया दिया ना अल्लाह ता तयादम दी ता ते हाजतुना मालूमम दी द टोलो हाजत द गैब खजानों न पूरा के अल्लाह मंग तम हिदायत हो के जमंग रुनो ता हिदायत हो के ख्वेंदो ता हिदायत हो के खजो ता हिदायत हो के दोस्तानो यारानो मलगरो ता हिदायत हो के शागिर्दानो ता हिदायत हो के मुताल्लिकीनो मुरीदानो मुहिब्बानो ता हिदायत हो के। अल्लाह द चाचा मंग सरमीना व ताल्लुक दे खपल रज़ा खपल दीदार नसीब के। जमंग द उलमा व मलंगानो सारा च द चा दुश्मनी दा अल्लाह अगे ता हिदायत नसीब के। उलमा तुलबा सुलहा मंग अल्लाह द अगा नाकार खल्को द मनसुबों महफूज और बच हो साथे अल्लाह द हज़रत मुफ्ती साहब जमंग द कारी फरमान साहब द टोलो मल करो खुसूसी हिफाजत फरमाए मखना रुस्तना खितर अपना गस्तर अपना बरा लाम दे अल्लाह द टोलो तरफनो अतराफना जमंग द टोलो हिफाजत फरमाए।
کریم الله زمنګ د ټولو حفاظت فرمای الله دلته ډېر خلق به پزړه کې به حاجات ضرورت سوق به ویلې شي سوق به ویلم نشي الله د زړونو خبردار تای د زړونو رازدار تای الله د دې ټولو حاجات پورا کا د دې زینې الله په خوشحالۍ سره بوتله کو ټول دعاګانې قبول کا خپل کورونو ته دا ټول ملګری په خیر خیرت پافیت او په خوشحالۍ او رسول کا الله ډېر ملګریو زمنګ د محفلونو زینتونو نن هغه زمنګ محفلونو کې نشته قبرستان کې دي اعلی درجات بلند مقامات اللہ جنت الفردوس کے نصیب کا اعلی درجات بلند مقامات جنت الفردوس کے نصیب کا اعلی درجات بلند مقامات جنت الفردوس کے نصیب کا اللہ منگ چے اس کا میں دعا گانے کری یا ممخ کے کری دی ازمنگ پاک کے دا دے حاضر جمع پاک کے دا ٹولے دعا گانے قبول کا اللہ دا کم ملک کے دا مسلمانان ہوئی کا دا کفار ہوئی دا دنیا پر کم گٹ کے چے چرتا مسلمان مظلوم دے اللہ دا مظلوم مسلمان مدد فرمایا چچنا عراق فلسطین شام برما پاکستان افغانستان خاص کر اللہ دا فلسطین پا مسلمانانو باندے رحموں کا کرموں کا قبل اول آزاد کا اللہ منگ توس قوت و طاقت را کا زمنگ پلاسونو باندے اللہ قبل اول چدادا آزادی ورطا نصیبہ کا پدے ملک پاکستان کے اللہ دا امن و امان فضا قائمہ کا دا عدل و انصاف فضا قائمہ کا خلفائے راشدین والا عادلانہ نظام قائم کا زمن پلاسونو محنت جد و جہد او کوششونو باندے قائم کا دا سمرانات خوانان چراغلی اللہ دا دے ٹولو درات لو قدر تو کا پار قدم لا متناہی اجرون نصیب کا آوازونو کے عمرونو کے عقیدوں کے نظریوں کے افکاروں کے پسینوں کے اللہ پر جبوں کے لا متناہی برکات سر زمن واچولے کا لا متناہی برکات سر زمن واچولے کا اللہ بل درمو نشتا بل درگامو نشتا بل حاجت روامو نشتا بل مشکل کو شامو نشتا بل پریاد اور دو والامو نشتا اللہ زمان دعاگان تانا دی تانا غوارو زمان دعاگان قبول کا کریم اللہ بل درو درگامم نشتا بل مشکل کو شامم نشتا او اللہ بل منمنا تانا سوا بل نمانو اللہ ستا محتاج کیو دا بندگانو دا بندگی محتاجینم اساتا ظالمانو دا ظلمنا حاسدانو دا حسدنا شریانو دا شرنا پسادیانو دا پسادنا زمان دا طول حفاظتو کا دا علاقہ دا محلہ پا دین و دنیا مالا مال کا خیستے کا منورے کا اللہ دا علاقہ دا محلہ پا دین و دنیا باندے مزینہ برکتی پاکے کا سوک چے منگ سرا حضرت مفتی صاحب سرا دے علماء سرا طلباء سرا تاون کے محبت کے دا دنیا آخرت خوشحالی نصیبہ کا دا دنیا آخرت دا غمونو نے اساتا او دا دلتا چکم طلباء دی مفتی صاحب سرا منگیو اللہ پا منگ تولو دا علم عمل اخلاص دا رزق دروازے را پرانیزا اللہ دا دے تولو خلقو لا سنا لپی جولی دا خیر برکت نہ ڈکا کورنے دا رزق حلال نہ ڈکا بار بار زمان دا تولو دا حج و دا عمر نصیباو کا عذاب قبر نہ مپوس کا قیامت پر ازم دا پیغمبر دا لواء الحمد جنڈی لاندی پورتا کا دا محبوب پیغمبر دا لاس ابی کوثر منگ تولو تا نصیب کا قیامت پر ازم پا جنت الفردوس کے دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم معیت دا صحابہ کرام و رفاقت دا اولیاء پا صحبت کے جمع کا اللہ ستا حبیب چتانا سمرہ دا خیر دعا کرے اگا منگم کو اگے کے زمان برخہ نصیباو کا ستا حبیب چتانا سمرہ شرور نا پناہ غستے دا اگے نا پناہ وارو اللہ منگ تولو تا پناہ نصیب کا صلی اللہ تبارک و تعالی